Students, now we are going to study the judicial powers of the US President. The US President is the leader of the state and also the leader of the government. He has the powers, legislative, executive and judicial. Today our lecture is about the judicial powers. President, as we noted, appoints judges with the Senate's advice and consent. He also has the power to issue pardons and reprieves. Such pardons are not subject to confirmation by either the House of Representatives or the Senate, or even to acceptance by the recipient. ऐसे पावर्स जो प्रेसिडेंट के पास हैं, उन पावर्स के ज़रिए से कुछ तो उसे कॉन्सेंट लेना पड़ती है सेनेट से और एडवाइस भी लेना पड़ती है, जो कि अपॉइंटमेंट्स के हवाले से हैं कि जब जजेस को तैनात किया जाता है तो प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका बाकायदा उसकी अप्रूवल या कॉन्सेंट सेनेट से लेता है। लेकिन कुछ ऐसी पावर्स हैं जिनमें मुख्तलिफ सज़ाओं का माफ़ करना है, जैसे एक डेथ पेनल्टी है जो कि एक मेजर पनिशमेंट है, और इस पनिशमेंट की सिचुएशन में इस पनिशमेंट को वो पोस्टपोन भी कर सकता है और इसको कुछ अरसे के लिए जो है सस्पेंड भी कर सकता है और इसमें कमी भी कर सकता है, इसको चेंज भी कर सकता है। इसके लिए उसे सेनेट से कोई मंजूरी लेना नहीं पड़ती है और ना बाकायदा हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और सेनेट से उसे किसी किस्म की इसके लिए कंफर्मेशन करवाना होगी। पहले हम ये देखेंगे कि जुडिशियल ब्रांच है क्या। Executive and legislative branches are elected by the people. Members of the judicial branch are appointed by the president and confirmed by the Senate. कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 3 इस तरह से इस चीज़ को एस्टैब्लिश करता है कि जुडिशियल ब्रांच लीव्स कांग्रेस significant discretion to determine the shape and structure of the federal judiciary. Even the number of Supreme Court justices is left to Congress. At times there have been as few as 6, while the current number 9 with 1 Chief Justice and 8 Associate Justice has only been in place since 1869. The Constitution also grants Congress the power to establish courts inferior to the Supreme Court. And to that end, Congress has established the United States District Courts, which try most federal cases, and 13 United States Courts of Appeals, which review appealed district court cases. हम पहले जुडिशरी के हवाले से हमें ये नॉलेज होना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, जुडिशरी है क्या। Federal judges can only be removed through impeachment by the House of Representatives and conviction in the Senate. याद रखें, जजेस जो हैं उनको हटाया जा सकता है, लेकिन उनके लिए मुकदमा जो है वो HR में चलाया जाता है और उनकी कन्विक्शन जो है, जो उनकी सज़ा का इम्पीचमेंट का आउटकम जो है वो सेनेट के ज़रिए से दिया जाता है। जजेस एंड जस्टिसेस सेव नो फिक्स टर्म। एक बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है, जब हम जजेस की बात करते हैं तो उनकी तैनाती के लिए उनको कोई मखसूस मुद्दत के लिए तैनात नहीं किया जाता है, बल्कि उनकी मुद्दत जो है वो अनडिफाइंड होती है। वो ताहयात जज रह सकते हैं अगर उनका बिहेवियर गुड हो और वो काम करने के लायक हों और किसी किस्म का ऐसा काम जो है जिसके ज़रिए से उनकी इम्पीचमेंट हो सके, ऐसी एमिशन या ऐसा एक्शन उन्होंने ना किया हो, उसके बिहेवियर में ऐसी किसी चीज़ के हवाले से कोई भी बात नज़र ना आती हो, तो ऐसी सूरत में जज के ख़िलाफ़ जो है किसी किस्म की इम्पीचमेंट नहीं हो सकती और जज ताहयात जज रह सकता है। कन्विक्शन बाय द सेनेट, दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। जब हम कन्विक्शन की बात करते हैं तो सेनेट जो है इस हवाले से जजेस की कन्विक्शन के हवाले से ज़िम्मेदार है। बाय डिज़ाइन दिस insulates them from the temporary passions of the public and allows them to apply the law with only justice in mind and not
इलेक्टोरल और पॉलिटिकल कंसर्न्स, सबसे इम्पोर्टेंट जो है जजेस की रेस्पेक्ट और ऑनर है। यहाँ पे जो पब्लिक का पैशन होता है उनके हवाले से, उसी को किसी तरीके से डिफ्यूज़ करने के लिए ज़रूरी होता है कि जजेस को कानून के मुताबिक जो है उनके साथ निपटा जाए और जजेस भी अपने ज़हन में कानून को ही रखें। Generally, Congress determines the jurisdiction of the federal courts. In some cases, however, such as in the example of a dispute between two or more U.S. states, the Constitution grants the Supreme Court original jurisdiction, an authority that cannot be stripped by Congress. The courts only try actual cases and controversies. A party must show that it has been harmed in order to bring suit in court. सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो फ्री मुकदमा अदालत में लाएगा उसको ये साबित करना होगा कि उसे नुकसान पहुंचा है, और जो एक्चुअल केसेस हैं कोर्ट्स में सिर्फ वही लाए जा सकते हैं, और जो एक्चुअल कंट्रोवर्सीज तनाज़ात हैं उन्हीं को कोर्ट के हवाले किया जा सकता है। This means that the courts do not issue advisory opinions on the constitutionality of laws or the legality of actions if the ruling would have no practical effect. किसी किस्म की ऐसी ओपिनियंस जिन्हें हम कह सकते हैं कि जुडिशियल जो एक फंक्शन है उसमें एडवाइजरी का एक रोल प्ले होता है, जो भी आइन की हुदूद व क़यूद हैं उन्हीं के अंदर रहकर ही कानून के मुताबिक फैसले किए जाते हैं। Cases brought before the judiciary typically proceed from district court to appellate court. एक जो ऑर्डर है उनका, जो तरतीब है अदालतों की, और मुकदमात भी उसी हवाले से सामने आते हैं कि नीचे ज़िली अदालतें हैं और उसके ऊपर जो है वो अपीलों की समाअत करने वाली अदालतें हैं, एंड मे इवन एंड एट द सुप्रीम कोर्ट, और इनका अख्ताम जो है सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचता है कि सुप्रीम कोर्ट में आखिरी अदालत अपील की हैसियत से सुप्रीम कोर्ट में मुकदमात दायर किए जाते हैं, जो कि मातहत अदालतों के मुकदमात के ख़िलाफ़ अपीलें सुनने का हक़ जो है या जो पावर है वो जुडिशियल अपेक्स कोर्ट के पास है। Although the Supreme Court hears comparatively few cases each year, हर साल चंद मुकदमात सुप्रीम कोर्ट सुन पाती है, और इन चंद मुकदमात के हवाले से अगर हम देखें तो इन चंद मुकदमात को ही वो सुन पाती है और उनके फैसले जो है वो कंपैरेटिवली उन केसेस को चेक करती है और उनके फैसले करती है। फेडरल कोर्ट एंजॉय द सोल पावर टू इंटरप्रेट द लॉ। जो फेडरल कोर्ट्स होती हैं वो मुकम्मल पावर्स रखती हैं कि वो कवानीन को बाकायदा सूरत में इंटरप्रेट करें, डिटरमिन द कॉन्स्टिट्यूशनलिटी ऑफ द लॉ। इसके अलावा कानून की जो का आइन के अंदर जो उसके हदूद व क़यूद हैं उनको बाकायदा उनका तयन किया जाता है, एंड अप्लाई इट टू इंडिविजुअल केसेस। और मुख्तलिफ जो केसेस होते हैं, हर केस जो है कि इंडिविजुअल केस होता है, एक अलग से उसकी आइडेंटिटी होती है उस केस की, तो उसके ऊपर वो कॉन्स्टिट्यूशनलिटी को वो अप्लाई करते हैं कि आइन की हदूद व क़यूद के मुताबिक उस केस को देखा जाता है। द कोर्ट्स लाइक कांग्रेस कैन कंपेल द प्रोडक्शन ऑफ एविडेंस एंड टेस्टिमनी थ्रू द यूज़ ऑफ अ सबपोइनास। सबपोइना का मतलब ये होता है कि अदालत मुख्तलिफ किस्म के जो नोटिस जारी करती है, जब फरीकैन को कॉल करना हो, जब फरीकैन के ख़िलाफ़ उनको, जैसे सरकार बनाम फलां का जब कोई मुकदमा सामने आता है या जिसमें हुकूमत जो है वो वर्सेस होती है, तो ऐसी सूरत में या किसी भी मुकदमे जो पार्टियां वर्सेस होती हैं तो उनको जो मुख्तलिफ नोटिस, शोकास नोटिस या बाकी जो उनको नोटिस कॉल किए जाते हैं, तो अदालत में आके अपना मुकदमा दायर करें या अदालत में आके जवाब दें या जवाब दें। तो जो भी सिचुएशन उनकी होती है वो उसके हवाले से सब को इनास जारी करने का अख्तियार जो है वो अदालतों के पास है। द इंफीरियर कोर्ट्स आर कंस्ट्रेंड बाय द डिसीजंस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। और जो जूनियर अदालतें होती हैं, जो मातहत अदालतें होती हैं, उनके फैसलों को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ज़रिए से कंस्ट्रेंड किया जाता है, उनको उनके फैसलों को बदल दिया जाता है, उनको रोक दिया जाता है। वंस द सुप्रीम कोर्ट इंटरप्रेट्स अ लॉ, inferior courts must apply the Supreme Court's interpretation to the facts of particular case। और जब भी सुप्रीम कोर्ट जो है वो किसी कानून को इंटरप्रेट करती है, उसकी ताबीर व तशरीह करती है, तो मातहत अदालतों को सुप्रीम कोर्ट की इस इंटरप्रिटेशन और उसके अंदर मौजूद जो फैक्ट्स हैं उनको सामने रखते हुए
اپنے سامنے لائے جانے والے مقدمات کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں، یعنی جو پرسپیکٹوز ہیں سپریم کورٹ کے ڈیسیژن کے، انہی پرسپیکٹوز میں انفیریئر کورٹس کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ سپریم کورٹ جو ہے اس کے یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر جو سچویشن ہے اس کے اوپر ہم تھوڑی سی نظر ڈال رہے ہیں۔ The Supreme Court of the United States is the highest court in the land and the only part of the federal judiciary specifically required by the Constitution. The Constitution does not stipulate the number of Supreme Court justices. There have been as few as 6. یہ تو بات بار بار ہو رہی ہے کہ 6 سے زیادہ ججز نہیں ہوتے، لیکن یہ چیزیں اپنی جگہ موجود ہیں، اور جسٹسز جو ہوتے ہیں وہ اپنے آفسز میں رہتے ہیں اور وہ چاہیں تو وہ ریزائن بھی دے سکتے ہیں۔ اگر وہ مر جاتے ہیں تو ان کی سیٹ ویکینسی خالی ہو جاتی ہے اور وہاں پہ نیو جج کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے، اور ججز کو جو ہے ہٹانے کا کام آپ کو میں نے بتا دیا ہے کہ کس طریقے سے ججز کے خلاف امپیچمنٹ ہو سکتی ہے۔ The court's caseload is almost entirely appellate in nature, and the court's decisions cannot be appealed to any authority, and it is the final judicial arbiter in the United States on matters of federal law. However, the court may consider appeals from the highest state courts or from federal appellate courts. The court also has original jurisdiction in cases involving ambassadors and other diplomats and in cases between states. سب سے امپورٹنٹ چیز جو جوڈیشری ہے اس کے پاس وہ تمام مقدمات ہوتے ہیں جو نہ صرف ملک کے اندر سے آنے والی مختلف عدالتوں کے کیے گئے فیصلوں کی اپیلیں ہیں، یا پھر جو مختلف امریکہ کے فورن ریلیشن شپ ہے، مختلف ملکوں کے ساتھ تعلقات ہیں، اور وہاں پر جو ایمبیسڈرز کے درمیان مختلف قسم کی ایسے مقدمات بن سکتے ہیں ایمبیسڈوریل معاملات کے اندر اور فورن افیئرس کے اندر، تو ان کے حوالے سے ڈپلومیٹس اور ایمبیسڈرس کو بھی باقاعدہ کال کیا جا سکتا ہے، ان کے خلاف بھی نوٹسز ہو سکتے ہیں اور ان کے خلاف بھی مقدمے چلائے جاتے ہیں۔ سپریم کورٹ ان مقدمات کو سنتی ہے۔ Although Supreme Court may hear an appeal on any question of law provided it has jurisdiction، کسی بھی وہ ایسے مقدمے کو سن سکتی ہے۔ It usually does not hold trials. Instead, the court's task is to interpret the meaning of a law, to decide whether a law is relevant to a particular set of facts or to rule. یہ دیکھنا ضروری ہے جب کورٹ انٹرپریٹ کرتی ہے قوانین کو تو وہ اس بات کا فیصلہ کرتی ہے کہ یہ آیا قانون کے مطابق ہے کہ نہیں ہے، اور قانون کو انٹرپریٹ کرتے ہوئے قانون کا دائرہ کار اور اس کے اندر موجود فیکٹس کا جائزہ لیا جاتا ہے، کیا یہ جو فیکٹ ہیں اور یہ جو رول جو ہیں جو کہ آئین کے تحت ہیں کہ اس کے مطابق ہے کہ نہیں ہے۔ Lower courts are obligated to follow the precedent set by the Supreme Court when rendering decisions. یہ بات بار بار ہو رہی ہے کہ پریسیڈنٹس جو ہوتے ہیں وہ ایسی نظیریں ہوتی ہیں جو کہ سپریم کورٹ کے کیے گئے فیصلوں اور ان کی انٹرپریٹیشن کی شکل میں سامنے آتی ہیں، اور ماتحت عدالتوں کو ان کے اوپر ایسے ہی عمل درآمد کرنا ہوتا ہے جیسے کانگریس کے بنائے ہوئے قوانین کے اوپر۔ In almost all instances, the Supreme Court does not hear appeals as a matter of right. بغیر میٹر آف رائٹ کی حیثیت سے کسی اپیل کو سپریم کورٹ جو ہے وہ نہیں سنتی ہے۔ Instead, parties must petition the court for a writ of certiorari. بلکہ ایک ریٹ جو ہے وہ فریقین کی طرف سے کی جاتی ہے، اور فریقین کی اس ریٹ کے اوپر جو ہے پٹیشن کی شکل میں یہ ریٹ سامنے آتی ہے، جس کے اوپر سپریم کورٹ جو ہے جس کو ہیئر کرتی ہے اور اس کے اوپر اپنا جو فیصلہ ہے وہ سناتی ہے۔ It is the court's custom and practice to grant cert if 4 of the 9 justices decide that they should hear the case. اب یہ کورٹ کا اپنا کسٹم، اس کی اپنی پریکٹس کہ وہ سرٹ گرانٹ کرتی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 9 ججز میں سے جو 4 ہیں ان کا فیصلہ جو ہے وہ قابل قبول ہوگا۔ Of the approximately 7,500 requests for certiorari filed each year، ہر سال قریباً 7,500 درخواستیں جو ہیں وہ certiorari کے لیے دائر کی جاتی ہیں۔ The court usually grants cert to fewer than 150، تو بہت کم ایسے پٹیشنز آتے ہیں جن کو سرٹ گرانٹ کی جاتی ہے، اور اس کی ریشو جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سال میں اگر 7,500 ریکویسٹس آتی ہیں تو ان میں سے صرف 150 جو ہیں وہ یعنی اس پرسنٹیج تک جو ہے
उसको सर्ट ग्रांट की जाती है. These are typically cases that the United Courts consider sufficiently important to require their review. ख़ास तौर पे ये जो मुकदमात होते हैं कोर्ट गौर करती है काफ़ी हद तक इसको अहम समझते हुए कि इनको रिव्यू होना चाहिए. A common example is the occasion when two or more of the federal courts of appeals have ruled differently on the same question of federal law. बास को ऐसा भी होता है कि दो वफाकी अदालतें जो हैं जिनके पास अपीलें सुनने की समाअत का इख्तियार मौजूद है वो एक ही तरह के क्वेश्चन जो फेडरल लॉ से मुतालिक सवाल उठता है उसका मुख्तलिफ जवाबात जो है अपने डिसीजन की शक्ल में बास को दे देती हैं. इफ़ द कोर्ट ग्रांट्स सर्टियोररी, अगर कोर्ट सर्टियोररी जारी कर देती है, जस्टिस एक्सेप्ट लीगल ब्रीफ्स फ्राम द पार्टीज टू द केस, तो जस्टिस जो हैं वो कुछ ब्रीफ्स जो कानूनी ब्रीफ होती है वो मुख्तलिफ फरीकैन के सुनते हैं, एज वेल एज फ्राम एमिकस क्यूरे आर फ्रेंड्स ऑफ द कोर्ट. और या तो वो किसी ऐसे शख्स को, एमिकस क्यूरे का मतलब वो होता है जो अदालत में आके उस चीज़ को तशरीह करे, ताबीर करे, ऐसे किसी शख्स को बुला के उससे बाकायदा सूरत में उस केस से मुतालिक जो है वो पूछा जा सकता है और उससे भी ब्रीफ करवाया जा सकता है जो कि अदालत उसे अपना दोस्त कहती है जो एमिकस क्यूरे होता है. दीज कैन इंक्लूड इंडस्ट्री ट्रेड ग्रुप्स, इनमें शामिल होते हैं ज़्यादातर सनती ट्रेड ग्रुप्स, ये एमिकस क्यूरे हैं. एकेडमिक्स शामिल होते हैं, मुख्तलिफ ऐसे इंटेलेक्चुअल्स लोग उनको बुला लिया जाता है जो कि नॉलेजेबल होते हैं, एक्सपर्ट होते हैं. और इवन द US गवर्नमेंट इटसेल्फ, और यहाँ तक कि बास अमेरिका की हुकूमत का कोई शख्स भी वहाँ पे आके फ्रंट ऑफ द कोर्ट की हैसियत से, एमिकस क्यूरे की हैसियत से काम करता है. बिफोर इशूइंग अ रूलिंग, और अपनी रूलिंग देने से पहले द सुप्रीम कोर्ट यूजुअली हेयर्स ओरल आर्ग्यूमेंट्स, सुप्रीम कोर्ट अमूमी तौर पर जो है वो ज़बानी दलाइल सुनती है. वेयर द वेरियस पार्टीज टू द सूट प्रेस है, जहाँ पे मुकदमा से मुतालिक दोनों फरीकैन जो हैं वो अपना सूट जो है, अपना जो शिकायत है, जो अपनी कंप्लेंट है, जो अपना मुकदमा है वो पेश करते हैं, देयर आर्ग्यूमेंट्स, और उसके लिए दलाइल देते हैं. एंड द जस्टिसेस आस्क देम क्वेश्चन, और फिर जजेस जो हैं उनसे मुख्तलिफ सवालात पूछते हैं. इफ़ द केस इन्वॉल्व्स द फेडरल गवर्नमेंट, अगर मुकदमा जो है वो वफाकी हुकूमत उसमें मुलव्वस पाई जाती हो, द सोलिसिटर जनरल ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स प्रेजेंट्स आर्ग्यूमेंट्स ऑन बिहाफ ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, तो फिर जो सोलिसिटर जनरल होता है, जैसे पाकिस्तान में अटॉर्नी जनरल है फेडरल लेवल के ऊपर और सूबे की हाई कोर्ट में एडवोकेट जनरल होता है, इस तरह अमेरिका में सोलिसिटर जनरल जो है अगर मुकदमा हुकूमत के इन्वॉल्वमेंट से मुतालिक हो, फेडरल हुकूमत के इन्वॉल्वमेंट से मुतालिक हो, तो सोलिसिटर जनरल जो है उसको आर्गूमेंट्स देना पड़ते हैं हुकूमत की जानब से, स्टेट की जानब से. द जस्टिसेस देन होल्ड प्राइवेट कॉन्फ्रेंसेस, और इस तरीके से जज जो हैं वो अपनी प्राइवेट निजी कॉन्फ्रेंसेस कॉल करते हैं, मेक देयर डिसीजन, अपने फैसले देते हैं. एंड ऑफन आफ्टर अ पीरियड ऑफ सेवरल मंथ्स, और कई महीने गुजरने के बाद इशू द कोर्ट्स ओपिनियन, अदालत की राय जो है वो देते हैं, along with any dissenting arguments that may have been written, और बास को ऐसे भी आर्गूमेंट्स दे देते हैं, ऐसी भी दलाल दे देते हैं जो डिसेंट करते हैं, जिनमें और वो तहरीरी तौर पर दिए जाते हैं. जहाँ तक जुडिशियल प्रोसेस का ताल्लुक है उसको भी हम देखते हैं और उसके बाद हम प्रेसिडेंट की जानिब आते हैं. आर्टिकल 3 of the Constitution of the United States guarantees that every person accused of wrongdoing has the right to a fair trial before a competent judge and a jury of one's peers. The 4th, 5th, and 6th Amendments to the Constitution provide additional protections for those accused of a crime. इसमें क्या शामिल है, अब हम इसको देखते हैं कि जो कुछ इन चौथी और छठी और पांचवीं तरमीम के अंदर जो प्रोवाइड किया गया है, जो प्रोटेक्शंस प्रोवाइड की गई है अक्यूज्ड को, उसके हवाले से. अ गारंटी दैट नो पर्सन शैल बी डेप्राइव्ड ऑफ लाइफ, liberty or property without the due process of law. Protection against being tried
for the same crime twice. इसे हम double jeopardy कहते हैं. The right to a speedy trial by an impartial jury. The right to cross-examine witnesses and to call witnesses to support their case. The right to legal representation. The right to avoid self-incrimination. Protection from excessive bail, excessive fines, and cruel and unusual punishments. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو کہ اکیوزڈ کو حاصل ہیں، جس میں سب سے امپورٹنٹ چیز کسی شخص کو اس کی زندگی، اس کی آزادی اور اس کی جائیداد سے محروم نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ ڈیو پروسیس آف لا نہیں ہوگا. اور دوسری بات جو ہے کسی بھی شخص کو 2 بار ایک ہی مقدمے میں سزا نہیں دی جا سکتی اور 2 بار ایک ہی مقدمہ جو ہے وہ چلایا نہیں جا سکتا. اور تیسری بات جو ہے وہ امپارشل جوری کی ہے. فیصلہ کرنے والی جوری جو ہے وہ ٹوٹل نیوٹرل ہوگی اور وہ بہت ہی تیزی کے ساتھ جو رائٹس ہیں ان کو پروٹیکٹ کرتے ہوئے فیصلے کرے گی. اور چوتھی بات جو ہے وہ کراس ایگزامینیشن ہے. باقاعدہ گواہوں کے اوپر جرا ہو جاتی ہے اور وہ جرا جو کی جاتی ہے اس کے ذریعے سے مقدمات کی حق میں یا اس کے خلاف فیصلے کیے جاتے ہیں. اس کے علاوہ قانونی ریپریزنٹیشن کا رائٹ بھی ہر اکیوزڈ کو حاصل ہے اور سیلف انکریمنیشن کہ وہ اپنے آپ کے حوالے سے اس بات کو ثابت کرنے کا حق رکھتا ہے کہ اس نے کوئی جرم نہیں کیا ہے. اور ایکسیسو بیل اور ایکسیسو فائنز کے حوالے سے بھی اور کرول اور انیویل پنشمنٹس کے حوالے سے بھی اس کے پروٹیکشن حاصل ہیں. کریمنل پروسیڈنگز کین بی کنڈکٹڈ انڈر آئیدر اسٹیٹ اور فیڈرل لا. جو بھی فوجداری جو مقدمات ہیں ان کی جو پیش رفتیں ہیں ان کو کنڈکٹ کیا جا سکتا ہے قانونی طور پہ وفاقی قانون کے تحت یا اسٹیٹ کے قوانین کے تحت، ڈیپینڈنگ آن دا نیچر اینڈ ایکسٹینٹ آف دا کرائم. اور اس کا تعلق جو ہوتا ہے وہ جرم کی نوعیت کے ساتھ ہوتا ہے اور جرم کی حد کے ساتھ ہوتا ہے کہ جرم جو ہے کتنا ایکسٹریم ہے یا کتنا ایکسٹریم نہیں ہے. A criminal legal procedure typically begins with an arrest by a law enforcement officer. جو لا انفورسمنٹ آفیسر، قانون نافذ کرنے والا جو آفیسر ہے، وہ گرفتاری کرنے سے ایک مقدمے کو خاص طور پہ شروع کرتا ہے. If a grand jury chooses to deliver an indictment, the accused will appear before a judge and be formally charged with the crime. جب جوری جو ہے وہ چوز کرتی ہے انڈکٹمنٹ کو تو پھر ملزم کو عدالت کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، اس کو چارج شیٹ کیا جاتا ہے اور اس کو سزا سنائی جاتی ہے. Then the case is brought to trial and decided by a jury. اور اس طریقے سے کیس جو ہے اس کو لایا جاتا ہے اور ڈیفینڈنٹ is given time to review all the evidence in the case. اس کے علاوہ مطالعہ کو مکمل صورت میں دفاع کا حق دیا جاتا ہے اور اس کو گواہوں کو ریویو کرنے کا حق بھی دیا جاتا ہے کہ گواہوں کو ریویو کرنے کے لیے گواہوں کو پیش کیا جائے. اینڈ ٹو بلڈ اے لیگل آرگومنٹ، اور ایک قانونی جو ہے دلیل اس کو سامنے لایا جائے. دین دا کیس از براٹ ٹو ٹرائل اینڈ ڈیسائڈ بائی اے جوری. اور اس طریقے سے کیس سامنے لایا جاتا ہے اور جوری اسے ڈیسائیڈ کرتی ہے. اگر یہ بات ثابت ہو جائے کہ ڈیفینڈنٹ جو ہے وہ اس نے جرم نہیں کیا ہے، دا چارجز آر ڈسمس، تو چارجز اس کے خلاف جو ہیں وہ الزامات جو ہیں ان کو ختم کر دیا جاتا ہے. ادروائز دا جج ڈٹرمنز دا سینٹینس، اور دوسری صورت میں جج جو ہے وہ سزا کا تعین کرتا ہے، وچ کین انکلوڈ پریزن ٹائم، جس میں شامل ہوتا ہے کہ کتنا عرصہ اس کو قید میں رکھا جائے گا، فائن، اور کتنا جرمانہ کیا جائے گا، اور ایون ایکسیکیوشن، یا اس کو پھانسی دی جائے گی. Civil cases are similar to criminal ones, but instead of arbitrating between the state and a person or organization, جو دیوانی مقدمات ہوتے ہیں وہ بھی کرمنل کی طرح ہی ہوتے ہیں، فوجداری کی طرح ہی ہوتے ہیں، اور ان میں اسٹیٹ اور پرسن اور آرگنائزیشن کے درمیان جو ہے آربیٹرنگ کی جاتی ہے. They deal with disputes between individuals or organization. مختلف اداروں کے درمیان اور مختلف اداروں اور افراد کے درمیان جو ہے یہ تنازعات جو ہیں ان کو ڈیل کیا جاتا ہے.
If a party believes, अगर कोई फरीक इस बात पे यकीन रखता है that it has been wronged, कि उससे गलत हुआ है, it can file suit in civil court to attempt to have the wrong remedied. अगर कोई फरीक ये यकीन रखता है कि उसके साथ गलत हुआ है तो वो बाकायदा जो है सिविल कोर्ट के अंदर सूट कर सकता है ताकि उसको रेमेडाई किया जाए. An order to cease and desist after alter behavior or award monetary damages, वो हर जाने के लिए भी दावा दायर कर सकता है. इसके अलावा ऐसी चीज़ को जो कार्रवाई उसके खिलाफ की जा रही है जिससे उसको बाकायदा कंपनसेशन उसका जो है उसको मिलना चाहिए था, उसके हवाले से वो अदालत के बिहेवियर, अदालत की तरफ से अल्ट्रेशन चाहता है कि इदारे को या मुखालिफ फरीक के बिहेवियर में चेंज लाया जाए. आफ्टर द सूट इज़ फाइल्ड एंड एविडेंस इज़ गैदर्ड, मुकदमा जो है फिर पेश किया जाता है और एविडेंस जो है वो कलेक्ट की जाती है, प्रेजेंटेड बाय बोथ साइड्स, और दोनों अतराफ से पेश की जाती है. अ ट्रायल प्रोसीड्स एज इन अ क्रिमिनल केस, और ट्रायल इस तरीके से जो है वो क्रिमिनल केस में भी चल जा सकता है. इफ़ द पार्टीज इन्वॉल्व वेव देयर राइट टू ज्यूरी ट्रायल, और पार्टीज जो हैं अपने मुकदमात को ज्यूरी ट्रायल में लेके चली जाएं, द केस कैन बी डिसाइडेड बाय अ जज, तो केस जज के ज़रिए से उसका फैसला किया जाता है. अदरवाइज द केस इज डिसाइडेड एंड डैमेजेस अवॉर्डेड बाय अ ज्यूरी, दूसरी सूरत में मुकदमे का फैसला कर दिया जाता है और ज्यूरी जो है वो डैमेजेस अवॉर्ड करती है. आफ्टर क्रिमिनल और सिविल केसेस ट्रायल, अगर क्रिमिनल या सिविल केस ट्राई किया जाता है, इट मे बी अपील टू अ हायर कोर्ट, तो उसके फैसले के खिलाफ अपील जो है आला अदालत में की जाती है. फेडरल कोर्ट ऑफ अपील्स आर स्टेट अपीलेट कोर्ट, या तो वो फेडरल कोर्ट ऑफ अपील में की जाएगी या रियासत की अपीलेट कोर्ट में की जाएगी जो अपीलों की समाप्त करेगी. अ लिटिगेंट हु फाइल्स एन अपील, एक शिकायत कुनंदा, एक मुकदमा करने वाला जो है वो अपील दायर कर सकता है, नोन एज एन अपीलेंट, और उसे कहा जाएगा अपीलेंट. मस्ट शो, उसको ये दिखाना चाहिए दैट द ट्रायल कोर्ट और एडमिनिस्ट्रेटिव एजेंसी मेड अ लीगल एरर, कि फैसला करने वाली जो ट्रायल कोर्ट थी या जो इंतज़ामी एजेंसी थी उससे कानूनी गलती सरजद हुई है. दैट अफेक्टेड द आउटकम ऑफ द केस, जिसने मुकदमे के फैसले को मुतासर किया है. एन अपीलेट कोर्ट मेक्स इट्स डिसीजन, और इस तरीके से अपीलें सुनने वाली अदालत जो है वो अपना फैसला सुनाती है बेस्ड ऑन द रिकॉर्ड ऑफ द केस, जो कि केस के ऊपर मबनी होता है, एस्टैब्लिश्ड बाय द ट्रायल कोर्ट और एजेंसी, और एजेंसी या ट्रायल कोर्ट के जरिए से जो एस्टैब्लिश किया गया है. इट डजंट रिसीव एडिशनल एविडेंस आर हेयर विटनेसेस, ये मज़ीद शहादतें जो है या कलमबंद नहीं करती. इट मे आल्सो रिव्यू द फैक्चुअल फाइंडिंग्स ऑफ द ट्रायल कोर्ट, और ये ट्रायल कोर्ट की फैक्चुअल फाइंडिंग को देखती है और एजेंसी, बट टाइपिकली मे ओनली ओवरटर्न अ ट्रायल आउटकम, और ख़ास तौर पे सिर्फ ओवरटर्न कर सकती है जो कि मुकदमे का फैसला होता है ऑन फैक्चुअल ग्राउंड्स, और वो भी फैक्चुअल ग्राउंड्स के ऊपर. इफ़ द फाइंडिंग्स वर क्लियरली एरोनियस, अगर आउटकम जो है जो फैसला था वो साफ तौर पे गलती पे मबनी हो. इफ़ अ डिफेंडेंट इज़ फाउंड नॉट गिल्टी, और डिफेंडेंट साबित हो जाए कि वो मुजरिम नहीं है, इन अ क्रिमिनल प्रोसीडिंग, फौजदारी की पेश रफ्त में, ही और शी कैन नॉट बी डिट्रीड ऑन द सेम सेट ऑफ फैक्ट्स, तो उसी जो सेट ऑफ फैक्ट है उसके ऊपर उसको रीट्राई नहीं किया जाएगा, दोबारा उसके खिलाफ मुकदमा नहीं चलाया जा सकता है. फेडरल अपील्स आर डिसाइडेड बाय पैनल्स ऑफ 3 जजेस, जो फेडरल अपीलें होते हैं उनको 3 जज के पैनल सुनते हैं. द अपीलेट प्रेजेंट्स लीगल आर्गूमेंट्स टू द पैनल, और अपीलेट जो करने वाले अपीलांट जो है, जो अपील दायर करने वाला जो फरीक है वो अपनी कानूनी आर्गूमेंट्स जो है वो पैनल के सामने पेश करता है, और वो उसको रिटन डॉक्यूमेंट की सूरत में पेश करता है. इन द ब्रीफ द अपीलेंट ट्राइज टू परसुएड द जजेस, वो जजेस को इस बात के ऊपर परसुएड करता है, तरगीब देता है दैट द ट्रायल कोर्ट मेड एन एरर, कन्विंस करता है कि ट्रायल कोर्ट जो है उससे गलती सरजद हुई है, एंड दैट द लोअर डिसीजन शुड बी रिवर्स्ड, और मतहत अदालत के फैसले को तब्दील होना चाहिए. ऑन द अदर हैंड, या दूसरी सूरत में, द पार्टी डिफेंडिंग अगेंस्ट द अपील, पार्टी जो है अपील के खिलाफ सुनती है, नोन एज द अपीली और रेस्पोंडेंट, और जिसके खिलाफ अपील सुनी जाती है उसको अपीली या रेस्पोंडेंट कहा जाता है, यानी मुद्दा अलह कहा जाता है. ट्राइज इन इट्स ब्रीफ टू शो व्हाई द ट्रायल कोर्ट डिसीजन वाज करेक्ट,
اور اس میں یہ ٹرائی کی جاتی ہے اور یہ دکھایا جاتا ہے کس طریقے سے ٹرائل کورٹ کا ڈیسیژن جو تھا وہ کریکٹ تھا. اپیلی کا یہ کام ہے. اور وائی اینڈ اینی ایررز میڈ بائی دا ٹرائل کورٹ, اور کس طریقے سے ٹرائل کورٹ سے ایک غلطی سرزد ہوئی ہے, آر ناٹ سگنیفیکنٹ انف, اور یا پھر وہ اتنی اہمیت کی حامل نہیں ہے ٹو افیکٹ دا آؤٹ کم آف دا کیس, جس سے مقدمے کا آؤٹ کم یا فیصلہ جو ہے وہ متاثر ہوا ہے. دا کورٹ آف اپیلز یوزلی ہیز دا فائنل ورڈ ان دا کیس. کورٹ اپیل کے پاس عام طور پہ آخری ورڈ ہوتے ہیں مقدمے میں, unless it sends the case back to the trial court, یا پھر یہ مقدمہ واپس ٹرائل کورٹ میں بھیج دیتی ہے فار ایڈیشنل پروسیڈنگس, کہ مزید اس کے اوپر پیش رفتیں کی جائیں. ان سم کیسز دا ڈیسیژن میں بی ریویوڈ آن, بعض اوقات فیصلہ جو ہے بعض اوقات ایسے ہی سن لیا جاتا ہے, دیٹ از بائی اے لارجر گروپ آف ججز, جو کہ ایک بہت بڑا گروپ ہے ججز کا, آف دا کورٹ آف دا اپیل فار دا سرکٹ, یا جو کہ کورٹ آف اپیل ہے سرکٹ میں, وہ ان کو سنتی ہے. A litigant who loses in a federal court of appeals or in the highest court of state may file a petition for a writ of certiorari, which is a document asking the Supreme Court to review the case. The Supreme Court, however, is not obligated to grant review. The court typically will agree to hear a case only when it involves a new and important legal principle, or when two or more federal appellate courts have interpreted a law differently. There are also special circumstances in which the Supreme Court is required by law to hear an appeal. When the Supreme Court hears a case, the parties are required to file written briefs, and the court may hear oral argument. جہاں تک یونائٹڈ اسٹیٹس کے پریزیڈنٹ کی جوڈیشل پاور کا تعلق ہے, کچھ لوگ اس کو جوڈیشل پاور نہیں مانتے. وہ سمجھتے ہیں کہ صرف امریکن پریزیڈنٹ کو ججز کی تعیناتی کے علاوہ جو ہے مختلف مقدمات کے تحت دی گئی سزاؤں کے اندر کسی قسم کی کمی, یا ان کو ریپریو کرنے یا کسی مجرم کو پارڈن کرنے کے علاوہ کوئی ایسی پاورز موجود نہیں ہیں. لیکن ان چیز کو اس حوالے سے دیکھنا بہت ضروری ہے. ایک بڑی امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے کہ اس بات کو کلیئرلی مینشن کیا جاتا ہے کہ پارڈننگ پاورز انڈر آرٹیکل 72, جو آئین کا آرٹیکل 72 ہے, اس کے تحت جو ہے یہ پاور جو جسے ہم کہہ سکتے ہیں معافی دینے کے اختیارات اس کے پاس موجود ہیں, پریزیڈنٹ آف امریکہ کے پاس. تو ان کا جوڈیشل پاور سے کیا لینا دینا؟ تو پریزیڈنٹ کی جوڈیشل پاورز انہی کو کہا جائے, یا پارڈننگ پاورز آر جسٹ پارڈننگ پاورز. اور اگر پارڈننگ پاورز جو ہیں وہ تو صرف آپ کو پتہ ہے کہ وہ تو معافی دینے والے اختیارات ہیں. ایون سم بکس ہیو مینشنڈ دس ایز جوڈیشل پاورز. کچھ کتابوں نے اسے مینشن کیا ہے کہ یہ ہیں جوڈیشل پاورز ہیں, وچ از ناٹ ایون ٹرو, جو کہ یہاں تک کہ درست نہیں ہے. فار ایگزامپل, اف سم پیٹیشنر از ریکویسٹنگ فار کمیوٹیشن اور ریپریو فار اے سینٹینس, یعنی اگر کوئی پیٹیشنر جو ہے جو کہ سزا یافتہ ہے, وہ اپنی کوئی اپیل دائر کرتا ہے پریزیڈنٹ کے سامنے کہ اسے معاف کیا جائے, یا اس کی سزا میں کمی کی جائے, یا اسے ریپریو کیا جائے, تو پریزیڈنٹ میں اور مے ناٹ ایکسیپٹ دس پلی. تو یہ پریزیڈنٹ کی اپنی صوابدید ہے کہ وہ اس درخواست کو قبول کرے یا نہ کرے, بیکاز ہیئر ہی از ناٹ ایکٹنگ ایز اے کورٹ آف لا, کیونکہ پریزیڈنٹ جو ہے وہ کورٹ آف لا کی حیثیت سے کام نہیں کر رہا ہوتا ہے, بٹ ایز این ایگزیکٹو, اینڈ دس دیز آر ناٹ ہز جوڈیشل پاورز. اور چونکہ وہ انتظامیہ کا سربراہ ہوتا ہے, اس لیے اس کے پاس جوڈیشل پاورز جو ہیں وہ نہیں ہوتی ہیں. Even in some books, you will find that the appointment of High Court and the Supreme Court judges is judicial power. سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے جو کتابوں میں درج ہے وہ یہی ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز اور ہائی کورٹ کے ججز کی تعیناتی کا کام جو ہے وہ چونکہ اس کے پاس ہے, لہذا یہ اس کو جوڈیشل پاور کہا جاتا ہے. بٹ دے آر جسٹ ایگزیکٹو پاورز, بیکاز ان جوڈیشل پاورز یو کین ناٹ ہیو ڈسکریشن. کیونکہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہ واقعی انتظامی اختیارات ہیں جو کہ ان کو تعیناتی کرنے کے پاورز جو ہیں وہ انتظامی پاورز کہلاتی ہیں, اور یہ ایڈمنسٹریٹو پاورز ہیں جو کہ صدر کے پاس ہے. اور جوڈیشل پاورز یو کین ناٹ ہیو ڈسکریشن, یو اونلی گو بائی دا لا.
اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتی ہیں جوڈیشل پاورز، تو وہ تو قانون کے مطابق جو ہے کرنا ہوتا ہے، کسی قسم کے اس میں ثوابدیدی پاورز نہیں ہوتی ہیں. بٹ اپوائنٹنگ ججز کین گو تھرو مینی ڈسکریشن، اور جب ججز کو تعینات کیا جاتا ہے تو صدر جو ہے وہ کئی طرح کے ثوابدیدی پاورز کو یوز کرتا ہے. دس کین ناٹ بی کنسیڈرڈ ایز جوڈیشل پاورز، اور ان کو جوڈیشل پاورز کیسے کہا جا سکتا ہے؟ اب جو کوشچن ہے وہ یہ ہے، دین دا کوشچن از واٹ آر دا جوڈیشل پاورز آف پریزیڈنٹ. تو پھر یہ سوال اٹھتا ہے کہ کون کون سی ایسی پاورز ہیں جو صدر کی ہیں. پریزیڈنٹ کین آسک فار دا ایڈوائس آف جوڈیشری آن اے کوشچن. پریزیڈنٹ جو ہے وہ جوڈیشری کی ایڈوائس لے سکتا ہے کسی بھی سوال کے اوپر ریلیٹڈ ٹو لا، جو کہ قانون سے متعلق ہو، وائل گیونگ اسینٹ ٹو اے بل، جب اس بل کی اس نے منظوری دینا ہوتی ہے جو کہ قانون بننے کے لیے اس کے پاس آ چکا ہے، تو اس کے لیے باقاعدہ وہ عدالت سے ایڈوائس لے سکتا ہے. اور اینڈ دس ایڈوائس از ناٹ بائنڈنگ آن پریزیڈنٹ، اور یہ پریزیڈنٹ جو ہے اس کے اوپر یہ ایڈوائس جو ہے یہ بائنڈنگ نہیں ہے کہ اس کے اوپر عمل درآمد کرے یا ایڈوائس کے مطابق کام کرے. ہیئر جوڈیشری از باؤنڈ ٹو ایڈوائز، لیکن جوڈیشری یہاں پہ باؤنڈ ہو جاتی ہے کہ وہ ایڈوائز کرے اونلی آن دا میٹرز آف پری کانسٹیٹیوشنل ٹریٹی، جو کہ ایسے معاملات ہیں جو کہ پری کانسٹیٹیوشنل ہیں. اونلی دیز پاورز آر ٹو بی نون ایز جوڈیشل پاورز آف پریزیڈنٹ. صرف ان اختیارات کو ہی ہم جوڈیشل پاورز کہہ سکتے ہیں. ویئر ہی کین اوور رول دا ایڈوائس آف ایون سپریم کورٹ، جہاں پہ وہ ایون کے سپریم کورٹ کی ایڈوائس کو بھی اوور رول کر دیتا ہے، اس کو ختم کر دیتا ہے، اس کا اثر نہیں لیتا ہے. اب جو جوڈیشل پاورز ہیں یا فنکشنز ہیں پریزیڈنٹ میں، چند ایک ہم نوٹ کر لیتے ہیں. ہی اپوائنٹس چیف جسٹس اینڈ دا ججز آف دا سپریم کورٹ اینڈ ہائی کورٹس. پہلی بات تو یہی کین سیک ایڈوائس فرام دا سپریم کورٹ آن اینی کوشچن آف لا اور فیکٹ. Number 3, however, the advice tendered by the Supreme Court is not binding on the President. Number 4, he can grant pardon, reprieve, respite, and remission of punishment, or suspend, remit, or commute the sentence of any person convicted of any offence. In all cases where the punishment or sentence is by a court material. جہاں بھی پنشمنٹ ہوگی تو کورٹ میٹیریل کے ذریعے سے ہوگی. ان آل کیسز ویئر دا پنشمنٹ آر سینٹینس از فار این اوفینس اگینسٹ اے یونین لا اینڈ ان آل کیسز ویئر دا سینٹینس از اے سینٹینس آف اے ڈیتھ. تو ان تمام مقدمات میں اس کو حق حاصل ہے جہاں پہ باقاعدہ جو پنشمنٹ جو ہے وہ کسی یونین لا کے خلاف اوفینس کی صورت میں دی گئی ہے یا اس کو ڈیتھ پینلٹی جو ہے اس سے اس کو سنٹینس کیا گیا ہے. تو ان سارے چیزوں میں پریزیڈنٹ آف امریکہ جو ہے وہ پارڈن کر سکتا ہے. تو یہ چیزیں بڑی تو یہاں پہ سپریم کورٹ ہی کین سیک ایڈوائس فرام دا سپریم کورٹ آن اینی کوشچن آف لا. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. تو وہ چاہے تو ایڈوائس کے اوپر عمل کرے چاہے تو نہ کرے. تو جوڈیشل پاورز کے حوالے سے 4-5 پاورز جو ہیں پریزیڈنٹ کی بڑی امپورٹنٹ ہے. ججز کی تعیناتی اور ایگزیکٹو آرڈرز کا اجرا، اور اس کے علاوہ جو ہے اس کے لیے کانسینٹ سینٹ کی ان کی تعیناتی کے حوالے سے، اور پارڈنز کرنا مختلف مقدمات کے تحت دی گئی سزاؤں کو، مختلف جو کریمنلز ہیں ان کو، اور جو مختلف قسم کے ایسے مقدمات ہیں ان کے حوالے سے اپنی ڈسکریشنری پاور جو صدر کے پاس ہیں، انہیں ڈسکریشنری پاورز کو جو ایڈمنسٹریٹولی استعمال کرتا ہے اور ایگزیکٹولی استعمال کرتا ہے، ہم اسے کہہ سکتے ہیں وہ جوڈیشل پاورز ہیں.